दोस्तों वेलकम टू माजिद गराई यूट्यूब चैनल। बोर न्यूज़ स्कीमेटिक्स एंड हार्डवेयर सोल्यूशन के ऊपर दोस्तों हमारी ये तीसरी वीडियो है। तो इस वीडियो के अंदर हम जो है वो बैटरी तक हम पहुंच चुके थे। अब हम इससे आगे चलेंगे। तो देखिए हमारे मोबाइल फ़ोन की जो बैटरी की वोल्टेज है डायरेक्ट जितनी जो है यहाँ पर कनेक्टर पर है वो सीधी सीधी यहाँ पर आ गई। उसके बाद ये कहाँ जाती है, तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक कर दें तो देखिएगा ये टर्में जो है मुख्तलिफ जगह के ऊपर आ रही हैं। पहली टर्म के ऊपर क्लिक करें तो वी बैटरी ADC, ये तो वो ADC है, इसको तो हमने ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमें वी बैटरी टर्म जो चाहिए ये लीजिए। अगले पर हमने क्लिक किया तो ये हमारा जो है वो आ गया। मैं स्क्रीन को फुल कर देता हूँ। ये कौन सा IC है? ये है IFPM IC। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बाकी कंपनीज़ के अंदर जो है इसको चार्जिंग IC बोला जाता है, लेकिन सैमसंग ने इस IC का नाम IFPM IC रखा हुआ है। बेसिकली ये चार्जिंग IC ही है, चार्जिंग ही करता है और इसके अंदर चंद एक बक वोल्टेजेस बनती हैं और इसके अलावा ये जो फ्यूल है यानी कि बैटरी की वोल्टेज है, कितनी बैटरी बची, इस चीज़ को ये करता है। यानी कि तीन चीज़ें बताता है, जैसे चार्जिंग करता है, इसके अलावा जनाबे वाली बैटरी की परसेंटेज के बारे में मालूमात देता है और चांद एक इसके अंदर बाक हैं। बाक जो है उनको भी हम डिस्कस करेंगे कि वो क्या है। तो यहाँ पर अभी उन्होंने लिखा है IFPM IC, ब्रैकेट के अंदर चार्जिंग, फ्यूल गेज और बाक, तीन चीज़ें इसके अंदर हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि IC लगा कहाँ हुआ है। इसके ऊपर डबल क्लिक किया और उसके बाद मैं लेआउट के अंदर जाकर इसको मैं पेस्ट करके सर्च करता हूँ तो देखिएगा, ये देखिए U5002। तो यहाँ पर इसके साथ ही IC लगा हुआ है। यहाँ से वोल्टेज निकल कर यहाँ गई थी, यहाँ से निकल कर इस रजिस्टर के थ्रू यहाँ पर गई थी, अब यहाँ से सीधी इस IC के अंदर चलेगी। अब ये IC को एक्सप्लोर करते हैं कि IC करेगा क्या। तो दोस्तों जैसा कि अगर आप देखें तो वी बैटरी, ये कैपेसिटर लग गया और वोल्टेज इसके अंदर चलेगी, वी बैटरी पावर। ठीक हो गया जी। मैंने दोस्तों आपको बताया था कि IC जो है तीन काम करता है। पहले नंबर पर हमें बैटरी वोल्टेज बताता है, उसके बाद ये चार्जिंग करता है और तीसरे नंबर पर ये जो है कुछ बक वोल्टेज बनाता है। तो यहाँ से अगर आप देखें तो बहुत सारी वी बैट चार्जिंग की एक पिन आ रही है, वी बैट SNSP है और बहुत कुछ लिखा हुआ है, फ्लैश है, टॉर्च है और ये वो। इस तरफ आएँ तो यहाँ पर जो है कम्युनिकेशंस की लाइन इसकी इस तरफ। आमतौर पर जब आप सैमसंग के अंदर जाएं तो आपका राइट हैंड है, वहाँ पर वोल्टेजेस आमतौर पर होती हैं और जब आप अपने लेफ़्ट हैंड साइड की तरफ जाएं तो वहाँ पर जो है वो कनेक्शंस होते हैं, कनेक्शंस। ठीक है, तो पहले हम इस तरफ आते हैं तो देखिए वी बैटरी जो है वो सीधी इस IC के अंदर चली गई। ठीक है जी। और उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखें तो कैम फ्लैश अनेबल, कैम टॉर्च अनेबल। तो ये जो हमारा मोबाइल फ़ोन है इसके फ्रंट पर भी एक LED लाइट है, इसके पीछे भी एक LED लाइट है। तो ये देखिए ये LED लाइट इस IC की इस पिन में से E9 और F9 पिन्स के अंदर से कनेक्शन इसका आ रहा है और जो हमारी सामने वाली टॉर्च है उसका कनेक्शन जो है वो F9 के अंदर से आ रहा है। और इनको जो है पावर यहाँ से ही दी जाती है, इसी IC से, IFPM IC से दी जाती है। और जब हमारा जो प्रोसेसर है उसने लाइट को ऑन करना हो तो ये है हमारी पिन F5 और G6, ये लाइन जो है कैम फ्लैश अनेबल और कैम टॉर्च अनेबल, यहाँ पर वो 1.8 देगा तो उससे क्या होगा कि हमारी टॉर्च ऑन हो जाएगी। अगर आप मैनुअली जो है खुद से इसको 1.8 इंजेक्ट इसके अंदर लाइन के अंदर कर देंगे तो उससे आपकी जो टॉर्च है वो ऑन हो जाएगी, ये याद रखिएगा। उसके बाद मैंने आपको कहा था कि आपने जो है वो FG सेंस पॉजिटिव और FG सेंस नेगेटिव उसको अपने जहन में रखना है। तो ये देखिए FG सेंस पॉजिटिव और FG सेंस नेगेटिव की जो लाइनें वहाँ पर थीं वो सीधी इसी के IC के अंदर आ गई हैं, यानी कि बैटरी की परसेंटेज कितनी है इसी IC ने अंदाज़ा करना है। ये है लाइन। दूसरी वहाँ पर एक लाइन थी जो कि जा रही थी वी बैट सेंस की, तो वो देखिए इसी IC के अंदर आ रही है। तो बेसिकली जब बैटरी की परसेंटेज है वो इसी IC ने मैयर करनी है। इस IC ने मैयर तो कर ली,
لیکن اسکرین کے اوپر ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ موبائل فون کی LCD کے اوپر ہے کہ اس کی جو ہے پرسنٹیج کتنی ہے؟ تو میں نے دوستو ابھی آپ کو بتایا ہے کہ آپ کے لیفٹ ہینڈ کی طرف جو ہے وہ ہوتی ہیں کنیکشنز. تو یہاں پر اگر آپ دیکھیں نیچے آئیے تو یہ ہے FG SDA 1.8 اور FG Alert N اور FG SCL 1.8. اب ان کو ہی ڈسکس کرتے ہیں تینوں کو. تو سب سے پہلے دوستوں میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ SDA اور SCL جیسا کہ اگر آپ دیکھیں تو یہ دو I2C پروٹوکول کی لائنیں ہیں. I2C پروٹوکول ایک ایسا پروٹوکول ہے جس کے اندر صرف دو لائنیں ہوتی ہیں. دونوں لائنوں کے تھرو جو ہے دو IC آپس میں کمیونیکیشن کرتے ہیں, باری باری بولتے ہیں. ایک ہی وقت میں دونوں نہیں بول سکتے کیونکہ لائنیں بہت ہیں. ایک کلاک ہے, کلاک سگنل جائے گا اور دوسرے کے اندر ڈیٹا جائے گا. تو یہ لائنیں جو ہیں یہ بتائیں گی موبائل فون کو کہ جناب آپ کی بیٹری اتنے % ہے, اور کچھ نہیں بتائیں گی. اور FG الرٹ نیگیٹو اس کے تھرو جو ہے ہمارا پروسیسر, ہمارا جو ہے IFPM IC چارجنگ IC جو ہے وہ ہمارے پروسیسر کو بتا دے گا کہ بیٹری ختم ہو گئی, ویلا ہو گیا موبائل جناب, ویلا ہو گیا کر دو بند. تو کیا کرے گا کہ ہمارا جو CPU ہے وہ موبائل فون کو شٹ ڈاؤن کر دے گا. اگر آپ مینولی اس لائن سے جو ہے 1.8 کا سگنل جو ہے وہ اتاریں تو بھی جو لائن پل ڈاؤن ہو جائے گی اور ہمارا جو موبائل فون ہے وہ پاور آف ہو جائے گا. اگر یہ لائن کٹ گئی تو آپ کا موبائل فون جو ہے وہ پاور آن نہیں ہوگا, کیونکہ سب کچھ ٹھیک ہونے کے باوجود موبائل کو یوں لگے گا بھائی ایپلیکیشن پر ہمارا IFPM IC کہہ رہا ہے کہ بیٹری ہے نہیں, بیٹری کوئی نہیں, جو بیٹری وولٹیج گئی تو اس لیے آن نہیں ہوگا. اس لیے یہ جو لائن ہے اس کے اوپر جو ہے وہ وولٹیج ہونی ضروری ہے. اب یہ جو لائنیں کیا کریں گی, بیٹری پرسنٹیج بتائیں گی. اچھا جی, چارجنگ بھی یہی IC کرتا ہے نا, تو چارجنگ کا کون بتائے گا؟ تو اس کے لیے اوپر دیکھو پھر SCL اور SDA I2C پروٹوکول ہے. آپ لکھ لیجئے اپنے پاس I2C, یہ جو ٹرم ہے I2C پروٹوکول موبائل فون کے اندر بہت کامن یوز ہوتا ہے. تو اس کے لیے یہ دو لائنیں IFPM IC سے SCL اور SDA کی لائنیں ہیں. اس کے تھرو جب آپ چارجر کنیکٹ کرو گے تو کیا کرے گا کہ آپ کا IFPM IC جو ہے CPU کو بتائے گا کہ چارجر لگ گیا, تو CPU نے کہی تھی چارجر اتار دیا, چارجر لگ گیا, چارجر اتار دیا اس لائن کے تھرو. اچھا جی, یہ تو دو لائنیں ہو گئیں, لیکن IFPM IC انٹرپٹ کی ایک لائن ہے. سنیے جی, سنیے محترم پیارے دوستو. I2C ایک ایسا پروٹوکول ہے جس کے اندر جو ماسٹر ہے یعنی کہ CPU ہے وہی کمیونیکیشن سٹارٹ کرتا ہے, وہی کمیونیکیشن بند کرتا ہے. اب یہ جو بیچاری سلیو ہوتی ڈیوائس ہوتی ہیں وہ از خود کمیونیکیشن کر ہی نہیں سکتی, وہ نہیں کر سکتی اپنی کمیونیکیشن. اب دل کا رہا سلیو کا کہ یار میں نے کوئی پیغام بھیجنا CPU کو, تو I2C پروٹوکول میں ایسا کوئی سین نہیں ہے بھائی, یاد رکھیے. تو اس لیمیٹیشن کو مجبوری کا نام ہوتا ہے شکریہ. تو کمپنیز نے ایک نئی لائن جو ہے انٹرپٹ کی لائن جو ہے وہ ڈال دی اس میں. اب یہ جو انٹرپٹ کی لائن ہے اس کو جو ہے پل ڈاؤن کرے گا IFPM IC, تو جو ہے اپلیکیشن پروسیسر یا CPU جو ہے وہ ان لائنوں کے تھرو اس سے کمیونیکیشن کر کے پوچھے گا ہاں جی تو اسی سگنل کے لحاظ سے کی گل کی مسئلہ وا, تو وہ بتائے گا کہ بھائی مجھے چارجر لگ گیا. اچھا ٹھیک ہو گیا, چلو جی اس نے اسکرین کے اوپر شو کر دینا. پھر جب آپ نے چارجر کھینچ دیا تو IFPM IC جو ہے انٹرپٹ لائن کے تھرو پیغام بھیجے گا, وہ اس سے SCA اور SDL لائن کے تھرو پوچھے گا ہاں جی کی گل پیغام آیا سی, ہاں جی چارجر لاتا گیا, اچھا ٹھیک ہو گیا جی لا دینے اسکرین تو. تو اگر آپ نے یہ لائن کاٹ دیں تو اس کے بعد آپ چارجر لگاؤ گے تو اسکرین کے اوپر کچھ شو نہیں ہوگا چارجنگ. موبائل فون کو نہیں پتہ چلے گا کہ مجھے چارجر لگ گیا, مجھ سے چارجر اتار لیا. میں نے یہ ایکسپیریمنٹ کر کے دیکھا ہے. تو پھر اس کا ایک نقصان یہ ہوگا, یہ نہیں کہ جسٹ آپ کا موبائل فون جو ہے وہ چارجنگ شو نہیں کرے گا بٹ چارجنگ کرے گا, ایسا بھی نہیں ہے. چارجنگ موبائل فون کی ہوتی ہے دوستو ایک سیف چارجنگ, وہ ہوتی ہے 0.4 ایمپیئر کے اوپر. تو جو ہی آپ ان لائنوں کو کاٹ دیں گے تو آپ کا IFPM IC جو ہے وہ چارجنگ کرے گا, لیکن سیف چارجنگ 0.40 ایمپیئر کے اوپر کرے گا, جس کے اوپر آپ کو بیٹری وولٹیج ملے گی بٹ وہ بہت منیمم کرنٹ ہوگا. جب یہ لائنیں آپ کی جو ہے آپ کے CPU سے ہوں گی تو اس کے بعد کمیونیکیشن کرنے کے بعد یہ جو ہے
हैवी एम्पेयर जो है यानी कि कम से कम 1 एम्पेयर के ऊपर चला जाएगा। तो जब आपके पास बहुत स्लो चार्जिंग हो रही हो तो इसका मतलब एन मुमकिन है कि यहाँ से जो है ये कम्युनिकेशन नहीं हो रही। ये मैंने एक्सपेरिमेंट करके देखा है। तो दोस्तों इससे जो है आगे चलते हैं। तो ये कम्युनिकेशन लाइन है। उसके बाद जनाबे वाली हमने जो है यहाँ पर देखिए वी बस 5 वोल्ट OVP, ये एक लाइन यहाँ पर आ रही है। इस चीज़ को जहन में रखिएगा। अब इससे नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो है मैं यहाँ से इस चीज़ को डिस्कस करूँगा कि ये चीज़ क्या है। तो चूँकि वीडियो दोस्तों बहुत लंबी हो रही है तो इससे नेक्स्ट वीडियो के अंदर आप ज़रूर देखिएगा। नेक्स्ट वीडियो जो है वो पहले कमेंट्स के अंदर भी उसका लिंक है, डिस्क्रिप्शन के अंदर भी उसका लिंक मौजूद है और इस वीडियो के एंड के ऊपर भी उसका लिंक आ जाएगा। अगर पसंद आई तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। बहुत शुक्रिया, नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखिएगा।